चाहता है इसको, यश चाहता है इसको। अल्लाह, भाई अपना घर से बेघर भी हो गए हम तो। पाकिस्तान की सियासत और उसके चलाने वाले इन दिलखराश मनाजिर से दूर अपने कामों में मसरूफ हैं। कौमी बहस अदालत इमरान मुकदमों और गिरफ्तारियों में धंस चुकी है। बहरा रूम में यूनान के सहारों से दूर सैकड़ों पाकिस्तानियों का दरियाबुर्द हो जाना हमारी तारीख के बदतरीन सानेहात में से एक है। बदकिस्मती से हम सबको टाइटैनिक के ढांचे को देखने वालों की अमवात तो याद हैं, मगर इन बदकिस्मत खानदानों की बिपता अब खबर नहीं है। इन पाकिस्तानियों को कौन झूठे ख्वाब दिखाकर तबाह करता है? पाकिस्तान से इंसानों को स्मगल करके पैसे कमाने वाला ये गिरोह कैसे काम करता है? पहले जमीन के रास्ते हजारों की तादाद में जवानों को मौत की तरफ धकेलने वाले अब कौन से रास्ते इस्तेमाल कर रहे हैं? ये सब जानने के लिए हमें इन कहानियों को सुनना होगा जो कहने को तो आप बीतियां हैं, मगर हम सब पर बीत सकती हैं। आइए चलते हैं अंदरून पाकिस्तान, जहां पर मौत और जिंदगी के फैसले झूठ, फ्रॉड और महज एक सेल्फी खिंचवाने पर होते हैं। ऐसे खुशकिस्मत लोग भी मौजूद हैं कि जो इस किस्म के सफ़र करके भी बच गए, और इसी किस्म के शख्स की तलाश में हम रावलपिंडी के अंदरून में आए हैं, जिसने चंद साल पहले ये सफ़र किया। ह्यूमन स्मगलर्स ने उसको इंगेज किया, उसको रिक्रूट किया, उससे पैसे लिए और फिर उसको गहरे पानियों में धकेल दिया। उसकी खुशकिस्मती कि वो बच गया, उन हज़ारों लोगों की तरह कि जो या तो बच के वापस आ गए या पार चले गए, लेकिन वहाँ भी फिर डिपोर्ट हो गए। उनकी तरह नहीं जो गहरे पानियों में बेमौत मारे गए और अब उनके ख़ानदान वाले उनको ढूंढ रहे हैं। ये बच गया। हम जानना ऐसे चाहते हैं कि वो तमाम प्रोसेस क्या है जिसके ज़रिए ये रिक्रूटमेंट्स होती हैं, क्योंकि ख़ानदान वाले तो आपको ज़िमनन बात बताएंगे, इसका तो आंखों देखा हाल है, इसकी आप बीती है। तो देखते हैं हमें ये क्या बताता है। क्या हाल है? तो किधर हम गाड़ी पार्क है? नीचे अंदर जाएंगे, किधर जाएंगे? निकालिए। नाज़िम एक इलेक्ट्रीशियन है जो चंद साल पहले यूरोप का दीवाना था, मगर कई मरतबा मौत के मुंह से बच जाने के बाद अब तौबा करता है। तो ये जो सफ़र आपने किया, ये किस साल में किया? 2016 का, ये तकरीबन 10वां महीना। 10वां महीना। तो एजेंट से आपका राब्ता किस तरह हुआ? ये फेसबुक से। फेसबुक से? फेसबुक आप देख रहे थे तो उसके ऊपर क्या कुछ नंबर आया क्या? उसके ऊपर इस तरह वो ऐड एक आया था कि उन्होंने वीडियो बनाई थी कि 15 दिन में आपको यूरोप लेके जाएंगे। अच्छा, वीडियो में क्या क्या था? उसमें वो तस्वीरें वगैरह थी, बिल्डिंगें वगैरह थी कि आप यूरोप में मतलब 15 दिन में जाएंगे आप। अच्छा। तो फिर उसने बुलाया, मीटिंग शीटिंग हुई, तो उधर उससे बात है हुई कि कोई आपने पैसे पहुंच के देने, कोई मतलब वो आपको टेंशन नहीं होगी, आप आराम से गाड़ी में जाएंगे, आराम से, कोई आपको आधा घंटा आपको चलना पड़ेगा। उसने हमें कहा कि आप लाहौर चले जाएं, वहाँ पे सदाबार में बैठे हैं, कुफ्तान बॉर्डर पे। सदाबार क्या चीज़ है? सदाबार बस का नाम है वहाँ पे। ठीक है। कोई पेपर वर्क नहीं था, सिर्फ शनाख्ती कार्ड था हमारे। शनाख्ती कार्ड। वो एजेंट ने बोला था सिर्फ यही आपने लेके जाना है, इससे अलावा। लेकिन एजेंट के साथ जो मामला तय हुए थे उसका कोई पेपर वर्क था? कोई मुआहदा वगैरह, कोई फॉर्म फिल किया कुछ? नहीं, उसको भाई का कांटेक्ट करवा दिया था पीछे, जिसने हमें पहुंचना था, तो जिसने उसको पेमेंट दी। कोयटा पहुंच गया आप? वहाँ पहुंचे तो वहाँ पे फिर उसने एक नंबर दिया, उसने कहा इस नंबर से आप रब्ता कर लें, वहाँ से उनका चैन शुरू हो जाता है। वो बंदा फिर हमें ले गया एक खुली जगह पे, वहाँ पे और भी कितनी दूर थी कोयटा से वो खुली जगह? वो तकरीबन रक्शे पे लेके गया था, तकरीबन कोई 20 से 15 मिनट रक्षा चला था, यानी कोयटा के गिरदोरमावी जगह। हाँ ठीक है। अच्छा, वहाँ पे लेके गया, वहाँ पे और भी बंदे बैठे हुए थे, 10-12 लोग और भी थे। फिर तकरीबन और वो सारे कहाँ से थे? आपने बातचीत की होगी? हाँ, वो सारे पंजाब के ही थे। ठीक है। मरी के भी थे 1-2। ठीक है। तो वहाँ पे बस बातचीत हुई, वो उन्होंने कहा हम ही जाने वाले हैं बस। फिर उसने हमें बस में बिठा दिया। बस वाले ने उधर से तो हमें सही बिठाया, जब थोड़ा सा चली है तो फिर उसने जहाँ पे पाँव रखते हैं ना बस के, ये हम सीट पे बैठते हैं तो नीचे पाँव रखना जा दिया, उसकी इस तरह वो जैसे गटर की बनी होती है उस तरह से बनी थी, उसने उठा के तो हमें उसके अंदर
जो है ना अभी उसके अंदर उन्होंने आपको छुपा दिया? हाँ, उसके छुपा दिया। सारों को छुपा दिया कि चंद एक लोग जो जिनको आगे जाना था? बस वो कुछ ज़्यादा लोग शो नहीं करते थे कि जब वो ठीक है सिक्योरिटी चेकिंग होती थी ना नाके पे, उसमें तो ज़्यादा जगह नहीं, आप लेट के जिस तरह बक्से में बंद होते हैं वैसे हो गए? नहीं, इस तरह बैठ जाते थे वो, इस तरह बक्सा बना होता था ये जिस तरह टिबल है चोरस, बैठ जाते थे, उसके थोड़े थोड़े वो सुराख हुए थे जिससे आवाज़ आती थी। ठीक है, फिर वो बंदा हमारे साथ गया, उस बंदे ने 2 दिन तकरीबन 2.5 दिन लगे हैं। उसने वहाँ पे बॉर्डर के उधर जंगल सा गाँव सा इस तरह, उधर एक खुली जगह पे जहाँ पे वो भैंसें वगैरह होती हैं ये वो इस टाइप की जगह थी, वहाँ पे आगे हम गए तो कम से कम कुछ 70 लोग और बैठे हुए थे। अच्छा, ये अब ईरान पाकिस्तान का बॉर्डर होगा? ये पाकिस्तान के अंदर ही है। ये ताफ्तान वाला बॉर्डर? जी जी, ठीक है। बॉर्डर नहीं है अभी, ये गाँव है। अच्छा, बॉर्डर से पहले? बॉर्डर से पहले, ठीक है। वहाँ पे हम 60-70 बंदा हो गए। उसके बाद फिर जो है वहाँ से रात के टाइम वो डाले आए हैं, उनके जो वीडियो डाले हैं वहाँ पे जो चलते हैं, रात के टाइम बगैर लाइट से उन्होंने हम जो वीडियो डाले में जगह होती है वैसे तो उस पर 12-14 लोग बैठते हैं, लेकिन उसके अंदर 30-35 लोग उन्होंने बिठाए, इस तरह बिठा के साथ ही दूसरा उस तरह बिठा के रात को अंधेरे में वो सीधा वो बॉर्डर पे, ईरान वाले बॉर्डर पे लेके गए। ठीक है। और ये सारा रात के अंधेरे में हो रहा है? ये सारा रात बगैर लाइट से वो गाड़ी चलाते हैं। ठीक है। इतनी उनकी स्पीड होती है, उनको रास्ते का जंगल में पता होता है कि हमने किधर जाना है। एक बार इस तरह ऊंचा जाते थे और सीधे फिर नीचे, एक दूसरे को हमने पकड़ा होता था। फिर उसने वो बॉर्डर के थोड़े से एरिया से थोड़ा सा पीछे हमें वहाँ पे सारे बंदे इकट्ठे कर लिए, कम से कम वहाँ पे 150 बंदा हो गया था। जब वो उधर हमें उन्होंने जब सारे बंदे जमा हुए, फिर सुबह 3 बजे का टाइम था, तो एजेंट ने आगे रब्ता करके तो एक जाली लगी हुई थी ईरान की जो थी, वो एक जहाज़ चलता था, एक इस तरफ जाता था, फिर 5 मिनट बाद फिर वापस जाता था। उस जहाज़ जितनी देर में उस तरफ गया है, इतनी देर में उन्होंने हमें सबको जो है ना अंदर किया है। तो जब फिर जहाज़ आया तो उसने उधर ही बोला कि इधर आप जो है ना लेट जाएं। हम उल्टे लेट जाते थे, चमकने वाली कोई चीज़ हमारे पास नहीं होती थी, वो सारा कुछ ले लेते थे। तो जब उधर से आगे फिर वो गाड़ियों के अंदर वीगो डाले फिर आए, तो अब आप ईरान पहुंच गए? ईरान पहुंच गए। ईरान में फिर वो इसी तरह गांव में एक बंदा ले गया, उधर से और एजेंट आ गए, वहाँ पे सब बंदों की तलाशी की है। वो जो जिसके कुछ सामने पैसे आए थे उससे तो वो खुद ही ले लेते थे। हमने पैसे छुपाए हुए थे, इन कॉलरों के अंदर छुपाए हुए थे, ये जो इनकी सीढ़ियाँ लगी हुई है इनके अंदर छुपाए हुए थे। अच्छा। काफ़ी मतलब कि जो सामने होते थे वो तो ले लेते थे। उधर से फिर रात को सारा सफ़र होता था। इनका ये चैन होता था, ये एक बंदा हमें गाड़ी में बिठाता था, बंदे गिनती करता था। मैंने ये 35 बंदे लिए हैं। ठीक है। वो 35 बंदे लेके फिर वो आगे जो है 35 बंदे अगले के वाले का डिलीवर करता था। जब तेहरान में हम पहुँचे, तेहरान में बहुत सख्त एक चौकी आई थी, वहाँ पे उन्होंने जब चौकी आई तो चौकी पे उतार दिया, हमने दौड़ें भी वहाँ पे लगाई, पुलिस पीछे भी लगी। नहीं मतलब अब उन्होंने क्या किया, जब भागो अब आप? बस वो चौकी से पीछे खड़ा करके तो उन्होंने कहा भाई इस तरफ आप भाग जाए, इस तरफ। वो सारे बंदे हम इस तरफ भाग गए, तो पीछे पुलिस लग गई? पीछे पुलिस लगी। पुलिस फायर वगैरह तो नहीं मारा उन्होंने? नहीं, फायर वगैरह नहीं उन्होंने किया, लेकिन वो वीगो डालो पे पीछे पीछे आए। कोई जंगल था वहाँ पे, कोई इधर भाग गया, कोई इधर भाग गया। बस कोई 10-12 लोग पकड़े गए, उन्होंने पकड़े, बाकी भाग गए। उसके बाद फिर एक मोटरसाइकिल आया वो ईरानियों का, फिर उधर से वो पैदल हमें ले गया। तकरीबन वो पूरी रात हमें चलाता रहा, पूरी रात हम चलते रहे। पूरी रात हम थोड़ा आपने जॉगर पहने हुए थे, चप्पलें पहनी हुई? जॉगर पहने हुए। अच्छा, ठीक। वो पूरी रात हम चल चल के फिर वो थोड़ी रेस्ट देते थे। फिर उन्होंने वहाँ पे एक जगह पे जंगल में बिठा दिया, एक नीचे जगह थी, उस पर पानी वैसे होता था लेकिन उस टाइम वो सूखी हुई थी। वहाँ पे उसने बिठा दिया। दिन जब रात को तो चलाता रहा, जब रोशनी होगी तो तब उसने उधर हमें छुपा दिया। ठीक है। फिर हम सारा दिन उधर धूप में रहे, सोए रहे। तो फिर उसने कहा, एजेंट ने कहा कि आप इधर से हिलना नहीं है, हम वो खुद चला गया। फिर वो जब थोड़ा सा अंधेरा हुआ रात को, फिर वो आया। फिर उसने तकरीबन कोई पौना घंटा चलाया हमें। पौने घंटे के बाद फिर आगे मोटरसाइकिल भी थे और मोटरसाइकिलों पे थे 3-4 लोग। वहाँ पे उन्होंने कहा जो पैसे देगा उसको हम मोटरसाइकिल पे बिठा के लेके जाएंगे, जो पैसे नहीं देगा वो पैदल भागे। फिर तकरीबन हम 2 घंटे भागे
हमने उसको पैसे भी दिए, हमने कहा हमें मोटरसाइकिल पे बिठा दो। मोटरसाइकिल उनके पास लंबे लंबे थे, उस पर 4-5 बंदे वो बिठा लेते थे। तो पैसे लेके तो वो थोड़ा थोड़ा आगे कर लेते थे, आगे उतार लेते थे। फिर 2 घंटे आप भागते रहे? 2 घंटे भागते रहे। फिर हम तेहरान की तरफ पहुंच गए। वो वहाँ पे एक दंदी आ गई और रोड बड़ा अच्छा शुरू हो गया वहाँ से। ये चेक पोस्ट ने आपको जो रोका था, उसके बाद आप जो है अलहदा हो गए, फिर अलहदा होके अब आप भाग दौड़ के किसी न किसी तरीके से तेहरान दाखिल हो गए? ये दाखिल हो गए। फिर आगे जब तेहरान की रोड पे हम चढ़ने लगे, नाके वगैरह क्रॉस हो गए थे हमारे सारे, ये जंगलों में भाग घूम के, ये यानी कि रोड जा रही है, हम रोड के इस तरफ जा रहे हैं, बाईपास हो गए, बाईपास जा रहे हैं हम। वो जब वहाँ पे पहुँचे तेहरान के, वहाँ पे फिर आगे टैक्सियाँ खड़ी हुई थी। टैक्सियों के अंदर 3 बंदे डिग्गी के अंदर आते थे, डिग्गी खोलते थे, 3 बंदे हम उसमें बैठ जाते थे डिग्गी में, और बाकी 5 लोग इस तरह सीट में आते थे, जहाँ पे पाँव रखते हैं 3-4 लोग वहाँ पे इस तरह लिटा देते थे, इस तरह बिठा लेते थे, उनके ऊपर पाँव रख लेते थे। और फ्रंट सीट पे जहाँ पे पाँव रखते हैं, एक बंदा उधर आता था और 2 बंदे 3 बंदे वो साफ सू के वो आगे कर लेते थे। अब क्या उसमें आपको फंसा के वो ले गए? वो हमें तेहरान की तरफ लेके जा रहे थे। जब तेहरान हम पहुंच गए, वहाँ से आगे एक स्कूल वाली बस आई, उसके उन्होंने पर्दे जो है वो कह रहे थे आपने पर्दा हटाना नहीं है। तो उस स्कूल वाली बस पे हम बैठे हैं, तो उन्होंने हमें तेहरान से आगे ले गए, हमें सीधा उधर बॉर्डर की तरफ। वहाँ से भी आगे फिर उन्होंने खुली जगह पे उतारा, क्योंकि ये ज़्यादा सफ़र मैन पे नहीं होता था, ये कच्चे पक्के रास्तों पे, कच्चे पक्कों पे, लोकल रोडों पे होता था, जहाँ पे मतलब वो उन्होंने आपको बताया कि आप तेहरान से किधर लेके जा रहे हैं आपको? उन्होंने कहा कि तेहरान से आपको तुर्की के बॉर्डर के पास लेके जा रहे हैं। फिर वो चलाते गए, बस 1-2 गाड़ियाँ और भी चेंज हुई। एक बार तो वो ट्रक आ गया था जिस पे वो पेट्रोल वगैरह जाता है, ठीक है, वो उसके अंदर हमने थोड़ा सा सफ़र किया था, तकरीबन कोई 20 से 25 मिनट वो चला था। सही है। उसके अंदर से जब उतरे हैं तो फिर उन्होंने गाड़ियों के अंदर कर लिया। फिर जब हम तुर्की के बॉर्डर से थोड़ा सा पीछे आ गए, तो वहाँ पे एक घर था, वहाँ पे घर बहुत अच्छा था। वो जो बंदा था उसने हमें चावल वगैरह पका के दिए। हम भूखे थे, हम कितने दिन के, बस जो कुछ भी मिलता था वो बस खा लेते थे। उन्होंने रात को तकरीबन 1 बजे एजेंट आया, उससे बंदे जो है पहले गिनती किए, गिनती करके तो फिर वो एक ट्राली ट्रैक्टर था वो उधर चलता था, उस ट्राली के अंदर उसने बिठाया सबको। जब आगे ऊंचे नीचे रास्ते शुरू हो गए, फिर उसने वो उधर हमें उतार दिया। वहाँ पे जब हम पहुँचे, नीचे गहरी जगह थी, वहाँ पे कम से कम कोई 200 बंदा बैठा हुआ था। और भी उधर हमने रात का टाइम था, तकरीबन सुबह जब 2-2:30 का टाइम हुआ, एक जेंट आगे था और एक पीछे था, उसके साथ सोटी उसने पकड़ी हुई थी। जो भी कोई स्लो होता था या सही चलता नहीं था, वो उसको सोटी मारता था। सुबह ये 2:30 का टाइम है, तो हम चलते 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 जा रहे हैं। फिर इतनी सी एक नहर आती है, तकरीबन वो 10 मीटर की होगी इस तरह लंबाई में। वो उनके पास एक वो कश्ती थी जिसके अंदर वो पंप भी उनके साथ था, इस तरह वो लपेटी हुई थी। उसमें उन्होंने हवा भरी, हवा भर के तकरीबन 10-10, 15-15 बंदे उस पर बिठा के, पहले वो अकेला गया, उसने वो पहले फोदू गया उधर, उसने रस्सी जो है ना, एक बंदा 2 बंदे बैठ के गए, एक बंदा उधर ही रहा, उसने रस्सी पकड़ ली उसका सिरा। तो एक बंदे ने कश्ती को पीछे से पकड़ लिया, वो रस्सी का सिरा। वो कश्ती को इस तरह पीछे करते थे, तो 10 बंदे उसमें 15 बैठ के, फिर रस्सी खींचता था, सीधे वो बंदे पार चले जाते थे। इस तरह वो उन्होंने हमें पार किया। पार करके तो थोड़ा सा आगे गए, सामने तुर्की की रोड आ गई थी। वहाँ पे एक बंद गाड़ी आई, जिस तरह वो होती है IX वगैरह होती है, बंद गाड़ी, उसमें सीट वगैरह नहीं थी, बस इसी तरह उसके अंदर चले गए। उसमें बैठे, वो तकरीबन कोई 15 से 20 मिनट ही चली होगी। वो सारा बॉर्डर का एरिया गांव था एक, वो तुर्की का, तो दोगो ब्यास उसको कहते हैं। वहाँ पे वो खुली जगह पे ले गया, वहाँ पे घोड़े बांधे हुए थे, जानवर वगैरह थे, खुली जगह थी वहाँ पे। उधर उन्होंने कमरे में, मतलब बहुत काफ़ी बड़ा कमरा था, उधर बंदे और भी काफ़ी सारे थे। वहाँ पे फिर कहते थे कि आप अपने एजेंट्स को फ़ोन करो, वो फ़ोन भी देते थे, फ़ोन करो, हमारी पेमेंट बचाओ तो हम आपको गाड़ी में, बस में बिठाएंगे, तो आपको शहर में इस्तांबुल आपने जाना है, जिधर भी आपने जाना है, आपको आज़ाद हो जाएंगे। फिर हमने वो भाई वगैरह से रब्ता किया, उन्होंने पेमेंट एजेंट को दे दी। फिर दूसरे दिन उसको पेमेंट पहुंची, फिर उसने कॉल की कि
ان کی پیمنٹ ہو گیا ہے تو پھر ان کے جب اکاؤنٹ میں آئی 2-3 دن ہم وہاں پہ رہے. جب ان کو تسلی ہوگی پیسے آ گئے پھر انہوں نے 6 بندوں کو ہم جو ہمارے گروپ کے تھے اور بھی کافی نکلتے تھے لیکن جو ہمارے گروپ کے تھے 6 بندے ہم ادھر سے نکلے بس کے اندر بٹھا دیا. بس جو چلی ہے وہ پھر تقریباً 2 دن چلی ہے تو وہاں سے پھر ہم پہنچے ہیں استنبول ٹرمینل وہ جو ان کا ہے. وہاں سے پھر اس جنٹ کا کوئی رشتہ دار تھا وہ ہمیں ترکی لے گیا جو اپنی رہائش پہ لے گیا. استنبول سے آگے آپ یونان کیسے پہنچے اس کا بتائیں. اچھا اس سے آگے یونان کی جو وہاں پہ گیم کراتے تھے وہ تقریباً اس ٹائم $2500 تو اٹلی کی جو ہوتی تھی $3500-4000 میں ہوتی تھی. پیسے پہلے نہیں دیے تھے لیکن آپ نے ضمانت دی ہوگی. ضمانت دی تھی. ضمانت دینے والا آپ نے بندہ تلاش کر لیا اس نے ضمانت دے دی کہ جی ضمانت اس نے دے دی تھی. وہ ایجنٹ جو لے کے گیا تھا نا اسی سے رابطہ ہوا اس سے ہی ہم نے گارنٹی وغیرہ ہم نے کہا بھی ہم پیسے دیں گے. پہلے بھی آپ نے بھیجا ہے تو ہم نے دیے ہیں پیسے. آگے کیا ہوا؟ وہ یہ پہلے میں ترکی کے سے آگے جو ہے نا یونان کے لیے کرتا رہا. وہ 1-2 بار گیا ہوں. وہ نہر آتی ہے ایک چھوٹی سی وہ اسی طرح جس طرح سیم پیچھے سے ہم نے ہوئی ہے نا اسی طرح کشتی سے وہ پار کرتے ہیں. پھر آگے آدھا گھنٹہ چلنا پڑتا ہے تو چل کے جنگل ہوتا ہے جیسے تون کے پھول ہوتے ہیں بہت سارا جنگل ہوتا ہے اس سے چلنا پڑتا ہے تقریباً. تو آپ نے یہی راستہ لیا نا نہر پار کی نہر پار کر کے جنگل سے گزرے لیکن ان کی فورس بہت سخت تھی. انہوں نے 2 بار پکڑ لیا. ہاں پکڑ لیا تو پکڑ کے وہ ایک ڈنڈا وغیرہ مارتے تھے. وہ مار کے وہ بوٹ وہ جو ہے شوز اتار لیتے تھے. اتار کے شوز اتار لیے دوبارہ پھر ہمیں پیچھے ترکی کی طرف انہوں نے اپنی کشتی ان کی ہوتی تھی انجن والی. ہم تو پھوک جو ہوا والی اس سے جاتے تھے تو آپ کو دوبارہ بھیج دیتے تھے. وہ دوبارہ پار کر لیتے تھے. اس وجہ سے شوز اتار لیتے تھے کہ یہ دوبارہ پھر نہ آ جائے. پھر آپ واپس کیسے گئے؟ پھر واپس ہم بس اسی طرح پیدل چلتے چلتے وہ جنٹ ہمارے ساتھ ہاں بس اسی طرح ہی شوز نہیں تھے ہوتے اسی طرح جنگل میں بس چلتے تھے اسی طرح. وہاں پہ کوئی سامنے والی سائڈ پہ آتے تھے بوتلیں وغیرہ ہوتی تھی. ان بوتلوں کو ہم نے کاٹ کے تو اس طرح باندھ لیتے تھے پیروں سے تاکہ وہ کنڈا وغیرہ نہ لگے. یہ اس طرح پانی کی جو بوتلیں ہوتی ہیں. دوبارہ آپ نے نہر کراس کی پھر آپ نہیں دوبارہ پھر ہمارے پاس کشتی نہیں تھی وہ کچھ بھی نہیں وہ سارا کچھ انہوں نے لے لیا تھا. پھر آپ یونان سے آگے نہیں گئے؟ پھر دوبارہ جو ایجنٹ ہمارے ساتھ ہی ہوتا تھا. جب یہ ایجنٹ میں وہاں پہ جو ہوتے نا وہ لے کے جاتے وہ جب وہاں پہ پولیس پکڑتی ہے نا تو ان کی ٹریننگ ہمیں یہ دی ہوتی ہے کہ کسی نے بولنا نہیں ہے. اگر آپ بولیں گے وہاں پہ تو آپ کو یہ سمجھیں گے کہ یہ ایجنٹ ہے. کسی نے بولا جو ایجنٹ ہوتا ہے وہ بھی ہمارے ساتھ ہی بیٹھا ہوتا ہے. پھر آپ آگے نہیں گئے نا پھر اٹلی کی طرف نہیں گیا؟ اٹلی کی طرف پھر ایک بار میں نے سوچا کہ شپ کی جو ہے نا گیم کرتے ہیں اس سے شاید پہنچ جائے. شپ کی گیم کیا ہوتی ہے؟ وہ $3500 میں ہوتی تھی. جہاز کے اندر بٹھا کے تو پانی کے راستے جو ہے وہ آپ نے وہ ایک بار کی تھی لیکن وہ پانی کے اندر تقریباً کوئی 20 سے 25 منٹ چلا ہے تو وہاں پہ ایئر فورس جو تھی ترکی کی اس نے پکڑ لیا. اگر وہ تھوڑا سا اور چل جاتا تو شاید وہ پکڑ لیتے. شپ میں آپ کہاں پہ تھے؟ نیچے تھے اوپر سے کدھر تھے؟ ہم نیچے تھے. ڈیک کے اندر نیچے؟ اس شپ کے خانے بنے ہوتے تھے. وہ لیکن کون سی مسافر شپ تھی؟ نہیں مسافر نہیں ہوتی وہ اسی طرح پرائیویٹ ہوتی ہے گھومنے وغیرہ پکڑنے والی. انہوں نے پہلے جو اسپیڈ بوٹ ہوتی ہے نا اس پہ بٹھایا. اس پہ بٹھا کے تو تقریباً وہ 5 منٹ چلا کے تو وہ اس بڑے پھر شپ کے اندر انہوں نے کیا. وہ کنارے پہ نہیں ہوتا وہ تھوڑا سا آگے ہوتا ہے تو اس سے ہمیں اس بڑے شپ پہ ٹرانسفر کر کے تو پھر دوبارہ وہ نیچے خانے بنے تھے ان کے اندر میں کر دیا تھا. تو وہاں پہ ایک بندہ نہیں کم سے کم کوئی 150 لوگ تھے اس کے اندر. بس اسی طرح جڑے ہوئے تھے مطلب وہ جگہ نہیں ہوتی تھی بس اسی طرح جڑے ہوئے تھے. وہ تقریباً ہمیں نہیں پتا کوئی ہمیں اتنا پتا ہے کوئی 20 منٹ چلا ہے 22 منٹ. اس کے بعد تھوڑا رولا شولا ہوا ہے اوپر. پھر وہ پولیس آئی ہے اس شپ کے اندر تو انہوں نے وہ سائڈ پہ لگایا. وہ سارے بندے ایک ایک کر کے نکالا. وہاں پہ میرا انگوٹھا وغیرہ بھی لگا. پھر ادھر سے پھر وہ جو ہے دل ٹوٹ گیا تھا. پھر واپس آئے تو واپسی کے بعد پھر انہوں نے ڈیپورٹ کر دیا آپ کو؟ نہیں انہوں نے نہیں ڈیپورٹ کیا. انہوں نے کیمپ ہوتا ہے ان کا ایک نا وہاں پہ چھوڑ دیا. وہاں پہ چھوڑا. وہاں پہ وہ 3-4 دن رکھتے ہیں اس کے بعد پھر وہ چھوڑ دیتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ خود ہی واپس چلے گئے؟ خود وہ ادھر سے چھوڑ لیتے ہیں. وہ خود پھر ہمیں فون کرتے ہیں. ہمارے جاننے والے کافی ہو گئے تھے نا. 1 سال رہا ہوں ترکی میں تو وہاں پہ کسی کو فون کرتے ہیں ہمیں ٹکٹ کروا دے. وہ آن لائن
वहाँ पे हो जाती है। यूनान से आप वापस आके तुर्की में आप 1 साल रहे? 1 साल रहे वहाँ पे, बगैर काम वीज़े कर, के? हाँ बगैर वीज़े के वहाँ काम करता रहा हूँ। ये और काम भी करते रहे? ये पेंटो शर्टों की वो फैक्ट्री थी, वहाँ पे इस्त्री वगैरह। और फिर वहाँ से एजेंट ने आपको वीज़ा लगवा के दिया, फिर अपने फ्लाइट के जरिए वापस आए? नहीं वीज़ा नहीं, वो हम जो हमारी एम्बेसी है ना वहाँ पे मैं गया था। वहाँ से मैं गया हूँ, मैंने कहा मैं इस तरह पाकिस्तानी और पाकिस्तान जाना चाहता हूँ। फिर उन्होंने मेरा अंगूठे वगैरह लगाए, सारा कुछ। उन्होंने कहा कि आप 15 दिन आएंगे तो आपको हम आउट पास देंगे। आउट पास होगा, उसके बाद आपने फिर टिकट अपनी करानी है, अपनी जेब से करवानी है, हम आपको कुछ नहीं देंगे। मैंने कहा ठीक है करवा लेंगे। वो काफ़ी जो वापस आते थे, कोई बीमार हो जाता था। पासपोर्ट था इस दौरान? नहीं, कुछ भी नहीं था। तो एम्बेसी ने सर आपका आउट पास बना वो सारा आउट पास उन्होंने बनाया। पैसे आपने खुद अरेंज कराया टिकट के? टिकट के मैंने पाकिस्तान से मंगाए थे, तो वो करके तो आउट पास मेरा 15 दिन के बाद आया। फिर मैंने टिकट खुद कराई है। इसमें आपको कितना नुकसान हुआ आपको? नुकसान तकरीबन मेरा 10 लाख रुपए का हो गया। और फ़ायदा कितना हुआ? फ़ायदा कुछ भी नहीं हुआ कि वो सबसे खतरनाक लम्हा क्या था इस सारे सफ़र में? ये ईरान के अंदर था। तुर्की में इतना नहीं था। ईरान के अंदर जो है वो बंदे को मार भी देते, अगवा कर लेते हैं। काफ़ी जो है हमें भी अगवा करने की कोशिश की, लेकिन बस वो अल्लाह की। ये आपका एजेंट पाकिस्तान में था, इसका ताल्लुक किस शहर से? ये गुजरात का था। उसके बाद इससे रब्ता हुआ? नहीं, उसके बाद नहीं हुआ। गायब हो गया? वो हमारे पास फ़ोन थे वहाँ पे जो जिससे रब्ता होता था। फिर वो फेसबुक का पेज उसके बाद एक्टिव आपने देखा है? वो फेसबुक जब तुर्की पे हम गए थे तो वो ख़त्म हो गया था। ये दिलचस्प पहलू है कि नाज़िम अपने गहरे जख्म छुपाकर खूबसूरत तस्वीर बनाया करता था। ऐसी तस्वीरों को देखकर पाकिस्तान में मौजूद जवानों के मुंह में पानी तो आता होगा, मगर वो क्या जाने कि मौत उनके मुंह के पानी के कितने करीब है। जो हमें क्यूरियोसिटी है वो ये कि ये जो रूट है जिसकी हम बात करते हैं, ये पुराने रूट से कितना मुख्तलिफ है? जो पुराना रूट है वो लैंड रूट था, और वो लैंड रूट था पाकिस्तान से ईरान, ईरान से फिर टर्की, और टर्की से फिर ग्रीस, और वो हिस्टोरिकली ये चलता चला आ रहा है। प्राइमरीली चूँकि ये एक इकनॉमिक माइग्रेशन है, और उस रूट पे सिंस 2020 जो इंटरवीनिंग कंट्रीज़ हैं उन्होंने अपने जो बॉर्डर कंट्रोल है उसको बहुत मजबूत कर लिया। वहाँ पे फेंसिंग हो गई। ऑन द अदर साइड पाकिस्तान में भी आफ्टर 2018 जो हमारा रजीम था उसमें जो हमारी बॉर्डर चेक पोस्ट थी वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई और वहाँ पर सख्ती हो गई, जिसकी वजह से ये जो यहाँ से लोग जाते थे इलीगल माइग्रेंट्स, उनका रास्ता रुक गया। उन्होंने फिर ये वाला रूट जो है इसको ज़्यादा फॉलो करना शुरू कर दिया। इसमें ऐसा है जी कि जो पाकिस्तान से लोग जाते हैं वो एक वैलिड डॉक्यूमेंट, वैलिड वीज़े पे यहाँ से ट्रैवल करते हैं, ऑन बोर्ड होते हैं फॉर लीबिया, और जो एयरलाइन है जो उनको लेके जा रही है वो ओके टू बोर्ड करती है। ठीक। तो फिर ये यहाँ से फ्लाई करते हैं, और वहाँ पर जाके फिर ज़ाहिर बात है कि उनका अगला जो प्लान होता है कि वो उसी तरह से इलीगल बॉर्डर क्रॉसिंग है, जिसमें कि ये अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ। सिंस इट्स एन इकनॉमिक माइग्रेशन, सो एक रूट बंद हुआ तो दूसरे रूट से ये सिलसिला शुरू हुआ। उसके अगेंस्ट हमारे मुख्तलिफ़ किस्म के क्रैकडाउन्स पहले से भी चल रहे हैं, लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये है कि जो इंटेंडेंट इस वक्त माइग्रेंट है जो यहाँ से जा रहा है, उसको जो नया लीगल रजीम है उसमें वो विक्टिम है, ही इज़ नॉट पार्टनर इन क्राइम। तो उसकी वजह से उसकी स्टेटमेंट, उसका विटनेस होना इतना इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि वो स्टार है उस पूरे केस का। वो कंप्लेंट करेगा तो केस आगे चलेगा, लेकिन वो चूँकि उस तरह की कंप्लेंट करता नहीं है, चूँकि वो कंसेंशुअल उसका वो होता है सारी की सारी ट्रांजैक्शन, तो वो जब यहाँ से जाते हैं तो वापस अगर खुदा न खास्ता किसी जगह पर कोई इंसिडेंट हो गया फिर तो डेफिनेटली हम उनको परसुएट करके उनके साथ बातचीत करके या अपनी सोर्स रिपोर्ट करके कोई FIR दे लेते, अदरवाइज़ कोई इस क्राइम को रिपोर्ट नहीं करता। तो ये वाला जो रूट है ये अभी जो ये वाला इंसिडेंट है जो अभी हुआ है उसमें जो 181 के करीब अभी तक फैमिलीज आइडेंटिफाई हुई हैं जो कि अभी आई हैं। उन्होंने कहा कि जी उनका कोई बंदा मिसिंग है, नॉट नेसेसरीली कि उनका जो बंदा है या उनका जो अजीज़ है वो इस बोट में हो। इट इज़ क्वाइट पॉसिबल कि वो किसी जगह पर लीबिया में हो, लेकिन एक्स कम्युनिकेशन हो गई हो, उनके साथ रब्ता नहीं हो रहा। ये जो तमाम अग्रीड फैमिलीज़ आपके पास आ रही हैं इस मफरूज़े पर कि उनके लोग इस हादसे में मारे गए हैं, एन मुमकिन है कि वो किसी और बोट के ज़रिए किसी और जगह पे मौजूद हो और इस वक्त राब्ते में ना हो? क्वाइट पॉसिबल ये उस वक्त पता चलेगा कि जो DNA की प्रोफाइलिंग ग्रीक
اتھارٹیز نے کی ہوئی ہے اور جو DNA ہم کلیکٹ کریں, جب ان کو میچ کریں گے تو اس میں سے جو ڈیڈ باڈیز ان کو مل چکی ہیں پہلے وہ آئیڈینٹیفائی ہو جائے گی, اور وہ جب آئیڈینٹیفیکیشن ہوگی تو اس پہ پتہ چل جائے گا یہ ہمارے ہیں. ایک ہی قسم کے علاقوں سے یہ کیوں گئے ہیں, مطلب اتنے, حالانکہ اگر روٹ اس طرح کا ہے جس کے ذریعے آپ پاکستان کے بارڈر کراس کرنے کی حد تک مکمل طور پر قانونی طریقے سے کریں, ویلڈ ویزا ہے, ویلڈ پاسپورٹ ہے, اوکے ٹو بورڈ ہے, تو ایک ہی علاقے سے کیوں, باقی علاقوں سے کیوں؟ یہ بالکل آپ نے درست فرمایا. جو یہ کیچمنٹ ایریا ہے اس پورے اکنامک مائگریشن کا, وہ GT روڈ نارتھ آف پنجاب, اس کے ارد گرد گجرات, گجرانوالا, منڈی بہاؤالدین, کچھ کشمیر کا علاقہ, کچھ جہلم کا علاقہ, یہ ایک اس کا ہب ہے. اور اب اس میں شیخوپورہ بھی ساتھ, چونکہ ایڈجوائننگ ڈسٹرکٹ ہے تو اس کے بھی کچھ لوگ شامل ہیں. یہاں پر یہ پہلے تو پرائمریلی, جیسے میں نے پہلے کہا کہ 1950s میں جب یہ لوگ گئے ہیں اس وقت جو انٹرنیشنل رجیم تھا وہ بھی بڑا سافٹ سا تھا, وہ تو تھی پیورلی اکنامک مائگریشن. ٹھیک. اب یہ تیسری یا چوتھی جنریشن ہے. اب یہ اکنامک مائگریشن کے ساتھ ساتھ ایک سوشل فنامنا بھی ہے. یہ پاکستان کے باقی پارٹس میں بہت منیمم ہے, بہت کم ہے. حالانکہ غربت وہاں پہ زیادہ ہے, سو اٹس ناٹ ڈریون پیورلی بائی پاورٹی. اس وقت نہیں, اس وقت سوشیو اکنامک زیادہ ہے. تو اس میں جو اماؤنٹس جو انہوں نے پے کی ہیں, جو اس پہ خرچہ آیا ہے, جو لینڈ روٹ کے وکٹم سے ہم نے بات کی, وہ تو 10 لاکھ کا پورا بتا رہا تھا جو اس نے نقصان اس کا ہوا, اور اس میں 2-2.5 مہینے کا ٹریول تھا, 3 ملک اس نے پار کیے, وہ بچ گیا. آخر میں بوٹ اس نے لی لیکن وہ واپس آ گیا. اس میں جو اماؤنٹس میں سن رہا ہوں وہ تو بہت لارج ہے. تو یہ فیملیز افورڈ کر سکتی ہیں, اس کا مطلب ہے کہ غریب تو نہ ہوئی. دیکھیے اگر آپ مسٹر کر سکتے ہیں 2.5 ملین جو کہ ایوریج ریٹ ہے اس وقت لیبیا والے روٹ کا, جو ہماری انٹروگیشنز میں سامنے آیا, جو کہ ہم نے گرفتار کیے تقریباً 17 کے قریب ابھی ہیومن اسمگلرس, اس کے تحت تو 25 لاکھ روپے پاکستان میں سائزیبل اماؤنٹ, اور وہ یہ اکٹھی کر کے, اور ایڈوانس پیمنٹس ہیں. اور ایسا نہیں ہے کہ جی آپ پہنچیں گے تو پھر آپ جو پرانے روٹ کے اندر ہوتا تھا کہ once you have landed there اور پھر رشتہ دار آپ کا پے کرتا تھا. اس میں تو بہت ساری, چونکہ اس میں ایئر ٹریول انوالو ہے, اس میں وہاں پر بورڈنگ اینڈ لاجنگ انوالو ہے, تو اس لیے اس میں یہ پیسے پہلے سے انہوں نے اکٹھے کیے ہوتے. اس میں وہ کوئی چیز اپنی بیچتے ہیں, کسی سے قرضہ لیتے ہیں, یا اپنے کوئی سیونگس کو استعمال کرتے ہیں. بہرحال 25 لاکھ از اے سائزیبل اماؤنٹ, اور 30 لاکھ بھی ہیں بہت ساری جگہ پر. تو یہ اس طرح کا نہیں ہے کہ جی آپ پیدل چل کے تو وہ ڈسٹریس کی مائگریشن کر رہے ہیں. یہ والنٹیرلی وہ پے کرتے ہیں اس کو اور پھر آگے چلتے ہیں. لیکن اس وقت جو ہمارا قانون ہے اس میں ہم ان کو پارٹنر ان کرائم نہیں رکھتے, نہ ان کو سمجھتے ہیں, چونکہ جو 2018 کا ایکٹ ہے جو جس کو ہم پزما کہتے ہیں, پریونشن آف اسمگلنگ آف مائیگرینٹس ایکٹ, اس میں جو مائیگرنٹ ہے وہ وکٹم ہے اور اس کے وکٹم کے رائٹس ہیں, اور ہمارے لیے وہ وٹنس ہے. تو یہی ہم نے اپیل کی تھی مختلف آپ صاحبان کے چینلز کے ذریعے سے تمام وکٹم فیملیز کو کہ جی وہ آئیں, آ کے رپورٹ کریں. ان کے کسی بھی جو ان کا بندہ مسنگ ہے اس کو ایکیوز نہیں رکھا جائے گا, نہ آپ کو ایکیوز رکھا جائے گا. جو اس سے پہلے کا ہمارا رجیم تھا جو کہ امیگریشن آرڈیننس والا 1979 والا, اس میں وہ ایکیوزڈ ہے, کیونکہ وہ انلیگل بارڈر کراسنگ کا پاکستان سٹیزن کے ہونے کے طور پر وہ یہ ایک کرائم کمٹ کر رہا ہے, تو لہٰذا وہ اسی FIR میں آتا تھا, اب نہیں آتا. تو جو یہ تو ہو گئی سوشل سائڈ اس کی, جو لوگ جو ریکروٹ ہو رہے ہیں, تو جو آپ نے لوگ پکڑے ہیں وہ نیٹ ورک کیسے آپریٹ کرتا ہے؟ مطلب وہ کس طرح سوشل میڈیا کے ذریعے انٹائز کرتا ہے, یا وہ اسی سوشل کلچرل نیٹ ورک کا حصہ بن گیا ہے ان علاقوں کا؟ ہاؤ ڈز دی بالکل ڈیٹا خود ہی اس کو جسٹیفائی کر رہا ہے کہ جو کیچمنٹ ایریا ہے جس میں پریڈومیننٹلی ہمارے یہ وکٹمس اور مسنگ پرسنس ہیں وہ ایک خاص علاقے کا ہے. تو وہاں کا فنامنا جو ہے وہ ورڈ ٹو ورڈ اور پرسنل ایکوائنٹنسز کے ذریعے سے, اس کے پرسنل کمیونیکیشنز کے ذریعے سے وہ زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو سوشل میڈیا. سوشل میڈیا والے جو ہیں وہ اور گینگز ہیں جو آپریٹ کرتے ہیں, وہ اور طرح سے انٹائز کرتے ہیں. چونکہ اگر یہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے ہو تو پھر تو پاکستان کے باقی لوگوں کے بھی آئیں گے, اور وہ اس میں اس فنامنا میں ایٹ لیسٹ وہ لوگ شامل ہیں. پھر ان لوگوں کا جو آپ کے وٹنسز ہیں, فیملی ممبران مثلاً, وہ تو ان کا ویسٹڈ انٹرسٹ ہے کہ ان لوگوں کو پروٹیکٹ کریں, کیونکہ ان کے ذریعے انہوں نے لوگ بھجوائے بھی ہوں گے نا, وہاں پہ سیٹل بھی ہوں گے. انفارچونیٹلی یس, ریزن بینگ کہ ایک سکسیس سٹوری وہ پیدا کرتا ہے جو ایجنٹ ہے, اور اس سکسیس سٹوری کو وہ سیل کرتا ہے. ایک سٹوری میں آپ کو اس میں نریٹ کروں گا. یہ جو اس ایریے کے ایجنٹس ہیں یہ کوئی باہر سے نہیں آئے ہوئے, یہ اسی جگہ کے رہنے والے ہیں, ارد گرد کے گاؤں کے, ساتھ والے کے, جاننے والے, سم ٹائم ریلیٹیوز بھی.
ایک فیملی ہے جو کہ نوٹوریسلی اس سارے کام میں ملوث ہے، اور یہ فروری جو 2023 والا انسیڈنٹ تھا اس میں ہم نے آئیڈینٹیفائی کی تھی، اریسٹ بھی کی. اس میں ایک سعید سنیارہ ہے. یہ سنیارہ فیملی، اس کا ایک بھائی جو ہے وہ لیبیا میں ہے، اس کا نام آصف ہے، اور اس کے لیے ہم ابھی وہ بھی ریڈ وارنٹ کا بھی وہ کر رہے ہیں پروسیس. اس کا پورا ایک نیٹ ورک، وہ وہاں کا رہنے والا ہے، وہ منڈی، اس کی جائیداد ہے، اس کے عزیز رشتہ داری ہے، اس کو پتہ ہے، اس کی سوشل لنکس ہیں، اس کی وہاں پر ایک پوری ایک نیٹ ورکنگ ہے. اس کو ہم نے گرفتار کیا. اب اس کے خلاف وٹنس تو ہمیں چاہیے. اب وہ وٹنس کے لیے ہمیں وہی وکٹمس چاہیے یا ان کی فیملیز چاہیے. تو اس میں ہمیں پھر پرابلمز آتی ہیں. تو ہم نے، چونکہ وہ انسیڈنٹ بڑا تھا، تو ہم نے اپنے طور پر جو ہمارے ایف آئی اے کے جو وٹنس تھے ان کو پراپرلی کوچ کر کے تو وہاں پر ہم نے اس کی پروسیکیوشن کروائی، اور 12 کے 12 کیسز میں اس کی بیل ریجیکٹ کروائی. یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی باہر سے تھا، یہ نہیں ہے کہ ہمیں کسی اور جگہ پہ جانا پڑتا. اگر یہ فیملیز ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں، اور جو کہ ابھی تو کر رہی ہیں، تو پھر ان کو گرفتار کرنا کوئی اتنا مشکل نہیں. ابھی ہم نے 17 کے 17 جو گرفتار کیے ہیں، وہ ہمارے جو وہاں پر 12 سروائیور تھے ان کی انفارمیشن یہاں پر فلو ہوئی. چونکہ ہمارا اب لنک آفس ہے گریس میں، اور ایف آئی اے کا ایک آفسر وہاں پر موجود ہے، تو اس نے انفارمیشن فوری طور پر یہاں پر ریلے کی. اس انفارمیشن کی بیس پہ جو ایک لنچ پن تھا، اس کا نام ساجد وڈائچ تھا، وہ اسکیپ کرنے کی کوشش کر رہا تھا کراچی ایئرپورٹ سے. تو ہم نے اس کو اسی اسٹاپ لسٹ پہ ڈالا ہوا تھا، تو وہاں سے ہم نے اس کو گرفتار کیا. تو یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی ہمیں کسی اور جگہ پہ دیکھنا پڑے گا. ایلینز ہیں باہر سے آ کے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. 70-80% یہیں کے ہیں. اور جو باہر ان کا نیٹ ورک ہے، جو ٹرانس نیشنل نیٹ ورک ہے لیبیا میں یا اٹلی میں، وہ بھی انہی کے آگے یا رشتہ دار ہیں یا دوست ہیں یا عزیز ہیں یا اس نیٹ ورک کا حصہ ہے. وہ کہ وہاں کے لوکل جو ہیں وہ صرف اس پارٹ کے لیے ہیں جو کہ وہاں کی موومنٹ کا پارٹ ہے یا وہاں پہ بورڈنگ اینڈ لاڈجنگ کا پارٹ ہے. اگر آپ کو لوگوں کو کوئی پیغام دینا ہو ان کیسز کے پس منظر میں، تو وہ کیا ہو؟ ریکویسٹ یہ ہے کہ وہ اکنامک مائگریشن اگر لیگل طریقے سے ہو تو اس کا فائدہ زیادہ ہے. اس کے لیے آپ کو چاہیے اسکل لیبر، کہ آپ اپنی اسکل سیکھیں. گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے، پروونشل گورنمنٹس کی طرف سے بہت سارے اسکل ڈیولپمنٹ کے پروگرامز ہیں، اور اس خاص طور پر اس کیچمنٹ ایریا میں بہت زیادہ ہے. اپنی اسکل امپروو کیجئے اور لیگل چینل سے اپنی امیگریشن یا مائگریشن کو ٹرائی کیجئے. اس میں زیادہ سکسیس کے چانسز ہیں. اس میں آپ کو یہ اس آرڈیل سے گزرنا نہیں پڑے گا. اور اب جو یہ سچویشن ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، اٹس ناٹ ورتھ اٹ، اٹس لائف اینڈ ڈیتھ. کیا یہ واحد نیٹ ورک ہے جو کام کر رہا ہے، یا آپ کے خیال میں اور بھی نیٹ ورکس ایسے ہوں گے پاکستان میں؟ جی بالکل، اس میں یہ واحد نہیں، اور اس میں اور بھی بہت ساری جگہ پر ان کے فیسٹس چل رہے ہیں، اور ڈفرینٹ کنٹریز کے حوالے سے ڈفرینٹ قسم کی نیٹ ورک ہے. ٹھیک. تو ہم ان سب کے اگینسٹ ظاہری بات ہے کہ آپریٹ کرتے ہیں. اس کی تقریباً کوئی 4600 کے قریب کیسز جو ہیں ایف آئی اے نے لاسٹ ایئر رجسٹر کیے، اور ان اسمگلرس کو گرفتار کیا جو کہ مختلف ملکوں کے لیے کام کر رہے تھے. ان میں یہ بھی شامل. ٹھیک. ان میں یہ والا جو پرٹیکولر اس روٹ کے متعلقہ یورپین کنٹری کی طرف جانے والا ہے وہ بھی شامل ہے. بٹ اس کے علاوہ بھی لوگ اس میں اور کون سی ڈیسٹینیشنز ہیں جو لوگ پریفر کرتے ہیں؟ ایز اے میٹر آف فیکٹ اس وقت جو ہاٹ قسم کا جو ہمارا جس کا پرسوٹ چل رہا ہے وہ ہے کہ یہاں سے ساؤتھ افریقہ جانا. ٹھیک. اور پھر وہاں سے ٹرائی کرنا کہ جی وہ ادھر امریکہ کی طرف نکلے یا کیوبا جانا. کیوبا کا ویلڈ ویزا، اپنے ویلڈ ڈاکیومنٹ، اور کیوبا میں آپ چلے گئے. پاکستان کا ہسٹوریکلی کیوبا کے ساتھ کوئی ایسا ایسٹ وہ رہا نہیں. وہاں پہ ٹورزم کا کبھی ہم نے ایسے دیکھا نہیں کہ کوئی ٹرینڈ رہا. تو وہ ان کی انٹینشن جو ہے وہ ظاہری بات ہے کہ آگے کوئی اور انلیگل بارڈر کراسنگ کی ہوتی ہے. اس کے اگینسٹ ہمارا کام چل رہا ہے. پھر ملیشیا کی طرف ہے کہ یہاں سے وزٹ ویزا لیں اور وہاں پہ جا کے انلیگل ہو جائیں. اس کی ہم آف لوڈنگ کرتے ہیں. اس کا میں اگر آپ کو طلعت صاحب فگر بتاؤں تو لاسٹ ایئر ہم نے 19,000 لوگ آف لوڈ کیے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ان کے پاس لیگل ڈاکیومنٹس بھی تھے، ان کے پاس ویلڈ ویزا بھی تھا. اس پروفائلنگ پہ کہ اس کی انٹینشن وہ نہیں ہے جس کے لیے اس نے ویزا لیا ہوا ہے، تو یہ ہمارے ملک کے لیے کوئی نہ کوئی بدنامی کا باعث بنے گا. لیکن وہ ایک ڈیفیکلٹ ہمارے لیے پرابلم بھی ہے. کیسے جج کر سارے پروسیجر پورا ہے، ویزا پورا ہے، فریڈم آف موومنٹ بھی ہے ایز اے سٹیزن. تو اس کو آپ اس کے باوجود 19,000 ہماری آف لوڈنگ ہے فرام دوز جن کے پاس ویلڈ ڈاکیومنٹس. امریکی جہازوں پر چڑھ کر اڑنے کی خواہش رکھنے والے افغان ہو یا شاہدہ رضا جیسی قومی کھلاڑی، اپنی زمین کو چھوڑنے کا فیصلہ گھروں میں کس بنیاد پر ہوتا ہے؟ یونان کے قریب مرنے والوں کے لواحقین کیا ماتم کر رہے ہیں؟ کل ہم جائیں گے ان گھروں میں جہاں عید کی خوشیوں جیسی امیدیں زندگی بھر کے عذاب میں بدل گئی ہیں. اس شپ کے حادثے کے بعد 2-3 شپ بھی ایسے ہیں جو نکل چکے ہوئے ہیں. جب آپ کے بچے بھوکے ہوں گے تو آپ کو کوئی کام برا نہیں لگے.
جب ہم انہیں منع کر رہے ہیں تو پھر ضرورت تو نہیں تھی جانے کی. ਇਹ ਟੈਂਕੀ ਲਾਈ ਇਹ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਗੁਰਬਤ ਤੋਂ ਆ ਕੇ ਕੀ ਕਰਨਗੇ ਜਿੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਜੇ ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਮਰਨ ਦੇ ਜਾਂ ਪਰਦੇਸ ਜਾ ਕੇ ਨੰਗੀਆਂ ਲੱਗ ਟੁੱਟ ਕੇ ਮਰਨ ਦੇ.